बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक दफ़ा खलीफा सुलेमान बिन अब्दुल मलिक मदीना मुनव्वरा गया और कुछ दिन क़याम किया। वहाँ उसने लोगों से पूछा कि क्या यहाँ मदीना तैयबा में अब भी कोई ऐसा आदमी मौजूद है जिसने किसी सहाबी रसूल की सोहबत पाई हो, यानी ताबईन में से कोई शख्स अब भी मौजूद है? तो लोगों ने बताया कि और तो कोई नहीं, सिर्फ एक शख्स हज़रत अबू हाज़िम ज़िंदा हैं। खलीफा ने उनको बुलाया, वो तशरीफ़ लाए, काफ़ी देर गुफ्तगू हुई। खलीफा ने कई सवाल किए। उनमें से एक सवाल यह भी था कि हमें मौत से डर क्यों लगता है? फरमाया, आप लोगों ने दुनिया को आबाद कर लिया और आखिरत को वीरान कर दिया है, तो आबादी से वीराने में जाना कौन पसंद करता है? फिर उसने पूछा, अल्लाह के सामने हाजिरी कैसे होगी? फरमाया, बुरे अमाल करने वाला इस तरह पेश होगा जैसे कोई भागा हुआ गुलाम पकड़कर मालिक के सामने हाजिर कर दिया जाता है, और नेक काम करने वाला अल्लाह के सामने ऐसे जाएगा जैसे कोई मुसाफिर सफर से वापस अपने घर वालों के पास जाता है। तो नाजरीन, औलियाए कराम भी हमेशा खुद को मुसाफिर समझते हुए वापसी की तैयारी में लगे रहते हैं और बुलावे के मुंतजिर रहते हैं। और फिर जब जब विसाल के दिन करीब आने लगते हैं तो अमूमन उन्हें इसकी खबर हो जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वफद नजद के सरदार के पास इस्लाम की तबलीग के लिए भेजा। तो जो सहाबी सरदार के सामने खड़े होकर तबलीग कर रहे थे, उन्हें उस सरदार के इशारे पर अचानक पुश्त से नेजा मारकर शहीद कर दिया गया। वो तीर उनके सीने के पार हो गया तो उन्होंने गिरते हुए कहा, फुज़ तो व रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम में कामयाब हो गया। तो आप औलियाए कराम की जिंदगी के आखिरी अयाम देखें तो वो अजीब सरशारी की कैफियत में होते हैं। बीमारी हो या दुख तकलीफ, जिस परेशानी या तकलीफ में भी वो मुब्तला हों, लेकिन उनके चेहरे पर एक इत्मीनान हर वक्त मौजूद रहता है और उनकी हर अदा बता रही होती है कि फुज़ तो व रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम में कामयाब हो गया। हमारे बाबा जी हजरत मौलाना अली खान रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी के आखिरी अयाम भी ऐसी ही कैफियत में गुजरे। यहाँ मुर्शिदाबाद में तो हम उनके विसाल के बाद आए। जो शहर में हमारा घर था चकराला में, वहां बिल्कुल हमारे पड़ोस में एक शख्स रहता था। वो लकड़ियां लेकर आता और फिर गट्ठे बनाकर उनको बेचा करता था। हमारे घर में जरूरत के हिसाब से एक दो गट्ठे मंगवाए जाते, फिर जब वो खत्म हो जाते तो और मंगवा लेते थे। तो ये हजरत जी रहमतुल्लाह अलैह की बीमारी से पहली की बात है। हजरत जी ने किसी को भेजा कि जाकर उस आदमी से पता करके आओ कि कितनी लकड़ी मौजूद है। तो बताया गया कि जी अभी वो कुछ दिन पहले ही लेकर आया है, तो 13 गट्ठे मौजूद हैं। तो आपने फरमाया कि उससे कहो कि वो सारे के सारे गट्ठे यहाँ हमारे घर ले आए। तो लकड़ियां बहुत ज्यादा थी सेहन में, बहुत ज्यादा जगह उन्होंने घेर ली। तो सब घर वाले हैरान थे कि इकट्ठे इतनी सारी लकड़ियां खरीदने की क्या जरूरत थी। फिर जब आपका विसाल हुआ और बेशुमार लोग आए और उन लोगों के लिए खाना वही लकड़ियां जलाकर बनाया गया, तब समझ आई कि इतनी ज्यादा लकड़ियां हजरत जी ने इकट्ठी क्यों मंगवाई थी। आप जब बीमार हुए तो आपने एक दवा खाई जिसने बहुत ज्यादा रिएक्शन किया। खाना पीना खुराक रोज बरोज कम होती गई, मुंह के अंदर जख्म हो गए, जुबान जगह जगह से कट गई, कोई चीज चबाकर खाना मुमकिन ना रहा। तो फरमाया, मुझे गंदम का दलिया बना कर दिया करें। गंदम को कूट कर बारीक पीस कर दलिया बनाकर उसमें मीठा डाला गया। तो आपने 2-3 चम्मच खाने के बाद फरमाया कि आइंदा मीठा ना डालें, इसकी मिठास जुबान को काटती है। कुछ दिन यही दलिया आपकी खुराक रहा। चंद चम्मच लेकर वापस कर देते और फरमाते, अब इसमें मीठा डालकर हफीजुल अमीन को खिला दो। फिर वो मेरे हिस्से में आता था। जब तबीयत ज्यादा खराब होने लगी तो घर वालों के इसरार पर रावलपिंडी जाने का प्रोग्राम बनाया। आपका मिजाज ये था कि जिस हद तक मुमकिन होता अपने काम खुद करते थे। उस दिन भी ज्यादातर तैयारी खुद की। रुखसत होते हुए अहले खाना को बहुत सारी नसीहतें फरमाई। फिर मेरी वालदा से फरमाया कि एक तो वो छत के ऊपर जो चौबारा है वो, और दूसरा घर और मेहमान खाना के दरमियान पर्दे वाली दीवार जो है, इन दोनों को मेरे जाने के बाद गिराकर उधर बाहर यानी मुर्शिदाबाद ले जाना है। ये ईंटें आपके मकान बनाने के काम आएंगी। उस वक्त सबको हैरत हुई कि ये पर्दे के लिए बनाई गई दीवार को किस लिए गिराना है, यहाँ तो हर वक्त मेहमान होते हैं। बाद में समझ आई, चूंकि विसाल का वक्त करीब था और फिर हमें फौरन ही मुर्शिदाबाद शिफ्ट होना था। उस घर में हमारे रहने का वक्त पूरा हो चुका था और चूंकि वहां की रौनकें और लोगों की आमदोरफ्त हजरत जी के साथ वाबस्ता थी और वो वक्त पूरा था, तो वहां रहना नहीं था। तो फिर कैसा पर्दा और किससे पर्दा, चलो वो ईंटें दूसरी जगह काम आ जाएंगी। हजरत जी इस्लामाबाद फजल करीम भट्ट साहब के घर मुंतकिल हो गए। मुंह से खून आता रहता था, थोड़ी बहुत बातचीत करते रहते थे। चंद दिनों बाद वो भी मुमकिन ना रही। जो कुछ भी कहना होता वो किसी
پرچی یا کاغذ پر تحریری صورت میں یا پھر اشاروں سے کہتے تھے۔ مختلف ٹیسٹ ہوتے رہے لیکن بیماری کی تشخیص نہیں ہو رہی تھی، حالانکہ صدر ضیاء الحق کے ذاتی معالج آپ کا علاج کر رہے تھے۔ زبان پر زخم تھے اور اس کے علاوہ پورے بدن سے بھی خون رستا رہتا تھا۔ میرے والد صاحب روزانہ ایک مخصوص وقت پر ٹیلی فون ایکسچینج پر جاتے، ادھر سے کرنل بشیر صاحب یا پھر فضل کریم بٹ صاحب فون پر صورتحال بتاتے اور مطمئن کر دیتے تھے۔ ایک دن کسی اور سے بات ہوئی تو اس نے اصل صورتحال بتائی کہ حضرت جی کی حالت تو بہت زیادہ خراب ہے۔ تو اگلے دن اہل خانہ آپ سے ملنے گئے۔ ہماری والدہ نہ جا سکی کیونکہ اجتماع کی تاریخ تھی، مہمانوں نے اسی دن آنا تھا تو ان کے لیے کھانے وغیرہ کا انتظام بھی کرنا تھا۔ تو ہماری والدہ کے بارے میں حضرت جی کو بتایا گیا کہ وہ 1-2 دن بعد آپ سے ملنے آئیں گی۔ تو آپ نے منع کرتے ہوئے فرمایا کہ یہاں پردے کا مسئلہ ہے تو میری بیٹی کو بتانا کہ میں اتوار کو واپس آ جاؤں گا۔ اور پھر اتوار ہی کے دن صبح 9 بجے آپ کا جسد مبارک چکرالا پہنچا۔ 18 فروری 1984 کو دن تقریباً استغراق کی کیفیت رہی۔ آپ نے ظہر کی نماز 2 مرتبہ ادا کی۔ اچھا، یہ اولیاء کرام کے حالات میں یہ چیز اکثر ملتی ہے کہ آخری وقت ان کا زیادہ دھیان نماز کی طرف ہوتا ہے۔ حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے حالات میں بھی یہی ملتا ہے۔ وصال سے قبل نماز جماعت کے ساتھ ادا کی، نماز کے بعد بے ہوشی طاری ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو آپ نے پوچھا کہ کیا میں نے عشاء کی نماز پڑھی ہے؟ لوگوں نے بتایا کہ پڑھ لی ہے۔ فرمایا نہیں، میرا خیال ہے میں دوبارہ پڑھ لوں، کیا پتا اس کے بعد کیا ہو جائے۔ پھر دوبارہ نماز پڑھی، پھر بے ہوش ہو گئے۔ تو اس دفعہ بے ہوشی کا وقفہ زیادہ تھا، زیادہ ٹائم بے ہوشی میں گزرا۔ پھر جب ہوش آیا تو پوچھا کہ میں نے عشاء کی نماز پڑھی تھی؟ عرض کیا گیا کہ 2 مرتبہ پڑھ چکے ہیں۔ فرمایا کہ ایک بار پھر پڑھ لیتا ہوں، کیا پتا اس کے بعد کیا ہو جائے۔ تیسری مرتبہ پھر پڑھی اور اس کے بعد آپ کا وصال ہو گیا۔ اسی طرح آپ کے جو خلیفہ تھے حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ، ان کی وفات کا احوال امیر خرد نے تفصیل کے ساتھ لکھا ہے۔ آپ کی وفات سے 40 دن پہلے آپ کے اوپر استغراق اور تحیر کی کیفیت طاری ہو گئی تھی۔ جمعہ کا دن تھا، آپ نماز کے اندر بار بار سجدے فرماتے تھے۔ اس کے بعد پھر یہی کیفیت رہی، کبھی بے ہوشی طاری ہو جاتی تو کبھی ہوش میں ہوتے تو یہی پوچھتے تھے کہ کیا آج جمعہ کا دن ہے، یا پھر پوچھتے کہ کیا نماز کا وقت ہو گیا ہے، کیا میں نماز پڑھ چکا ہوں۔ اگر جواب دیا جاتا کہ آپ پڑھ چکے ہیں تو فرماتے ایک بار پھر نہ پڑھ لوں۔ ہر نماز کو کئی دفعہ ادا کرتے تھے جتنے دن اس دنیا میں رہے۔ تو پھر یہی 2 باتیں تھیں کہ کیا آج جمعہ کا دن ہے، یا پھر پوچھتے کیا ہم نماز پڑھ چکے ہیں۔ بس یہی کیفیت تھی۔ تو یہ کیفیت کیوں ہوتی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر میں اس پہ بات کروں گا تو بات بہت زیادہ طویل ہو جائے گی۔ بہرحال حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ نے اس دن ظہر کی نماز 2 دفعہ پڑھی، پھر نماز عصر کے بعد آپ کی حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی، اور پھر مغرب کی نماز سے پہلے آپ کا وصال ہو گیا۔ آپ کی تدفین مرشد آباد میں ہوئی، اور پھر وہ حویلی سنسان ہونے لگی جہاں آپ ایک سادہ سی چارپائی پر تشریف فرما ہوتے اور سامنے لکڑی کی کڑی پر آپ کے شاگرد بیٹھے ہوتے تھے، اور وہاں قال اللہ و قال رسول کی بساط بچھی ہوتی تھی۔ علوم رحمانی اور حکمت نبوی کے خزانے لٹائے جاتے تھے اور قلوب کا تزکیہ کیا جاتا تھا۔ اللہ کریم حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کی قبر مبارک پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے، اور ہم سب کو آپ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔